न्यूट्रिशनल सेहत ही ठीक नहीं होगी तो उनकी जिस्मानी नशो नुमा ही नहीं, उनकी दिमागी नशो नुमा भी मुतासर होगी, और वो ज़िंदगी में एक मज़दूर का काम, और वो भी एक लागर मज़दूर का काम तो कर सकेंगे, लेकिन एक तख्लीकी इंसान नहीं बन सकेंगे जिसकी के मुस्तकबिल में ज़रूरत है। उनकी हमेशा इनोवेशन, क्रिएटिविटी की सलाहियत कॉम्प्रोमाइज़ होगी। लिहाजा ये जो फिगर्स हैं कि हमारे बच्चे 80% कैल्शियम और जिंक और आयरन की कमी का शिकार हैं, 60% विटामिन सी की कमी का शिकार होते हैं, 25% विटामिन बी, 64% इनसफिशेंट प्रोटीन्स, तकरीबन 75% फोलेट डेफिशिएंसी, और 30% आर गेटिंग एक्सेसिव फैट। और इन सारी चीज़ों के नतीजे में हमारे बच्चों का मुस्तकबिल, मैं समझता हूँ कि एक ख़तरे का अलार्म है अगर हमने उनकी इस ग़िज़ाइयत के मसले को एड्रेस नहीं किया। और इसीलिए इसी सोच के तहत हमने इस प्रोग्राम को शुरू किया है, पाकिस्तान न्यूट्रिशन इनिशिएटिव को वजारत मनसूबाबंदी के तहत, ताकि सूबों के साथ मिलकर हम ठोस बुनियादों पर, जैसे अभी ठीक कहा गया कि इस मसले को हमने रिकग्नाइज़ तो बड़ी देर से किया हुआ है, लेकिन इसमें कोई डेंट डालने में कामयाब नहीं। मसला सिर्फ न्यूट्रिशन का नहीं है, मसला हर सोशल सेक्टर का यही मसला है। और मुझे याद है कि जब सोशल एक्शन प्रोग्राम शुरू किया था 90s में, उस वक्त अगरचे हमने सूबों के साथ मिलकर और वफाक ने ये कि उस प्रोग्राम का एक ज़रूर पहलू ये था कि उसने बाइंडिंग किया था कि ख़ास तनासब से सोशल सेक्टर्स के लिए वसाइल फराम किए जाएंगे, लेकिन उसकी मैनेजमेंट में और उसके नताइज में तब भी मसाइल थे। और उसकी बड़ी वजह क्या थी? उसकी बड़ी वजह यह थी कि हमारे सोशल प्रोग्राम्स में ऑफिसर्स का टर्नओवर इतना ज़्यादा होता है। एक ब्यूरोक्रेट के लिए डीसी लगना ज़िले में प्रेफरेबल है बजाय वो एजुकेशन, हेल्थ या सेक्रेटेरिएट में किसी प्रोग्राम के ऊपर नौकरी करे। अगर तो उस प्रोग्राम के अंदर डोनर्स की तरफ से अच्छी गाड़ियां हैं और अच्छी तनख्वाह है, फिर तो वो उसको एंजॉय करेगा, लेकिन फिर भी अगर उसे कमिश्नर की जॉब ऑफर होगी तो फ़ौरन भाग के उधर चला जाएगा। लिहाजा इस किस्म के जो सोशल सेक्टर प्रोग्राम्स हैं, मैं इस नतीजे पे पहुंचा हूं कि हमें उन्हें ब्यूरोक्रेटिक चंगल चुंगल से आज़ाद करना पड़ेगा, और इनकी सरबराही और इसकी मैनेजमेंट प्रोफेशनल्स को, जिनके पास कम अज़ कम 5 साल के कॉन्ट्रैक्ट्स हों, जो स्टेबिलिटी लाएं इन प्रोग्राम्स की मैनेजमेंट के अंदर, उसके नतीजे में हम कामयाब हो सकते हैं। लेकिन अगर ये 6-6 महीने, साल के टेन्योर से ऐसे प्रोग्राम्स के लिए लोग आएंगे तो आप दुनिया का सारा सरमाया ले आएँ तो वो लोगों के अपने उस छोटे मफाद के तहत ख़त्म हो जाएगा और उसके नताइज नहीं निकल सकेंगे और बात लंबी हो जाएगी। मैं अक्सर सुनाता हूँ, जो हमारे लिए बड़ा एक अलमिया है कि एक वो मुल्क जिसने उस काम को हासिल कर लिया कि जिसमें सारी दुनिया हमारी मुखालिफ थी, सारी दुनिया हमारा रास्ता रोक रही थी कि हम एटमी ताकत ना बने, और हमने एटम बम बना लिया। वो शोबे के जिसमें सारी दुनिया हमारी मदद करना चाहती है कि आप अपनी सेहत ठीक कर लो, आप अपने बच्चे पढ़ा लो, आप अपनी ग़िज़ाइयत ठीक कर लो, हम आपको पैसे देने के लिए तैयार हैं। सब बैठे हुए ना यहाँ पे, कहते हैं जी हम आपको मदद करने के लिए तैयार हैं, इसमें हम कुछ नहीं कर, टस से मस नहीं हो रहे। तो क्या वजह है? मेरे पास यहाँ पर इसी दफ्तर में जब हमने एटमी धमाके किए तो डॉक्टर कदीर ख़ान और डॉक्टर वो जो अशफाक अहमद आए जो एटॉमिक एनर्जी के थे, तो मैंने उनसे ये सवाल किया, मैंने कहा जी हमने वो काम कर दिया कि जो आज तक हम, जिसमें दुनिया हमें रोकती रही, कोई पैसा नहीं देता था, और इसमें हम कामयाब हो गए। तो दूसरे शोबे जिसमें हम सबसे मदद भी ले सकते हैं वहाँ नताइज नहीं निकलते, तो आप क्या समझते हैं क्यों है? तो उन्होंने 5-6 बातें मुझे कहीं कि हमारी कामयाबी के ये 5-6 फैक्टर्स हैं, और मैं समझता हूँ कि 2000 यूनिवर्सल प्रिंसिपल्स कि उन्हें आप अगर कहीं भी अपनाएं तो नताइज निकल सकते हैं। पहली बात उन्होंने कही कि हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है उसमें चेयरमैन से लेके एक खाकरोब तक सेंस ऑफ पर्पस से ड्रिवन था। सबको ये पता था कि हम एक बड़ा कौमी मिशन में काम कर रहे हैं, तो कोई अपने आप को गैर अहम नहीं समझता था और सब अलाइंड थे विद वन पर्पस। सो बड़ी ज़रूरी है कि सामने
آپ کی پوری آرگنائزیشن میں ایک سینس آف پرپز ہو اور ایوری ون از الائنڈ ود دیٹ گول. سیکنڈ انہوں نے کہا کہ ہمارے کسی چیئرمین نے 6 سے 8 سال سے کم ٹینیور نہیں کیا, اور اگر ہمارے چیئرمین, اور ڈاکٹر اے کیو خان صاحب نے کہا کہ اگر ہمارے چیئرمین آپ کے وزیر اعظموں کی طرح تبدیل ہو رہے ہوتے تو ہم بم نہ بناتے بلکہ پھل جھڑیاں بناتے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اسٹیبلٹی آف لیڈرشپ اینڈ کنٹینیوٹی آف پالیسی اینڈ لیڈرشپ از کریٹیکل. تو وہ انہوں نے دوسری بات کی. تیسری بات انہوں نے کی کہ ہم نے حت الوسع میرٹ بیسڈ آرگنائزیشن بنائی. ریکروٹمنٹ, پوسٹنگ, پروموشن, ٹرانسفر میں کبھی سفارش کو داخل نہیں ہونے دیا. تو اگر ایک آرگنائزیشن جو سفارش کے بغیر میرٹ پہ چلے تو وہ کامیاب ہوتی ہے. چوتھی چیز انہوں نے کہی کہ ہم نے مشینوں سے بم نہیں بنایا, ہم نے انسانوں سے بم بنایا. ہیومن ریسورس از دا موسٹ ویلیوبل ایسٹ آف اینی آرگنائزیشن, اور ہم سمجھتے ہیں کہ ہیومن ریسورس ہی سب سے ناکارہ ایسٹ ہوتا ہے آرگنائزیشن کا. پانچویں چیز انہوں نے کہی کہ ہمیں اگر ریاست نے ایک مشن دیا تو اس کے لیے وسائل بھی دیے. یہ نہیں کہ ہم فائلیں پکڑ کے سیکریٹریٹ کے چکر لگاتے تھے کہ جناب ہماری ریلیز کب جاری ہوگی, ہمیں پیسے کب ملیں گے. تو وی ہیڈ دا ریسورسز, ہمیں دیے گئے اور ہم نے اپنا کام کیا. اور چھٹی چیز انہوں نے کہی کہ اگر ہمیں وسائل دیے تو ہمیں فنکشنل اٹانومی بھی دی. ہمارے کام میں روزانہ کوئی لات نہیں اڑاتا تھا, سیکشن افسر آ کے روز ہمیں کوئی آڈٹ پیرا بنا کے پھیرے نہیں لگواتا تھا. ایک ریلیٹیولی وی ہیڈ فریڈم آف ورک ٹو ڈو آر ورک. اب یہ 6 وہ رہنما اصول ہیں کہ جو آپ کسی بھی شعبے میں لاگو کریں تو نتائج نکل آئیں گے, لیکن اگر یہ 6 نہیں ہوں گے تو آپ کہیں بھی نتائج نہیں لے سکتے. اور جیسے میں نے کہا کہ ہمارا سوشل سیکٹر کا سب سے بڑا ڈائلما یہ ہے کہ ہماری انتظامی مشین کے اندر یہ لاوارث ہے. کوئی افسر اس کی اونرشپ نہیں لیتا, اور وہ ٹیمپریریلی آتے ہیں. کچھ اب پنجاب کے اندر پچھلے دور میں آپ دیکھ لیجئے 13 سیکٹری تبدیل ہوئے ایک سال میں. اب جہاں پہ ایک سیکٹری کا ٹینیور ہی 2 مہینے کا ہوگا, وہ کیا کرے گا تعلیم میں, کیا کرے گا صحت میں. تو لہٰذا یہ وہ چند ایک سٹرکچرل چیزیں ہیں کہ آج ہم گورننس فورم بھی کر رہے ہیں 2 دنوں سے, اسی لیے کہ اپنے ملک کے گورننس کے ایشوز کو سلجھائیں اور دیکھیں. اور اس کی بڑی وجہ یہی ہے کہ ہمارے ہاں جب تک استحکام نہیں ہوگا, تسلسل نہیں ہوگا پالیسیز کا, کوئی چیز کام نہیں کرے گی. ایز اے نیشن اب وقت آ گیا کہ ہم جاگ جائیں. یہ جو ہم T20 کھیلتے ہیں اور مرچ مسالے میں ہر وقت سینسیشنلزم میں اور ایک دوسرے کے ساتھ مقابلے بازی میں, میرا خیال ہے کہ اب اس کا ہمارے پاس گنجائش نہیں ہے. ہم بالکل برنک کے اوپر کھڑے ہیں. تو اس لیے ہمیں ایز اے نیشن ناؤ وی ہیو ٹو بی ویری کلیئر, میچور ہونے کی ضرورت ہے, اور یہ سمجھنے کی ضرورت ہے کہ امن, استحکام اور تسلسل, یہ 3 چیزیں پری ریکوزٹس ہیں ترقی کے لیے. جس جگہ امن نہیں ہوگا, جس جگہ استحکام نہیں ہوگا, جس جگہ تسلسل نہیں ہوگا پالیسیز کا, ترقی وہاں سے کوچ کر جائے گی, وہاں ترقی کا پرندہ نہیں بیٹھے گا. تو ان چیزوں پر اگر ہم کوشش کریں, اب یہ پروگرام ہم شروع کر رہے ہیں, پہلے بھی پروگرام شروع ہوئے ہیں, پیسے بھی دیے جاتے ہیں, لیکن نتائج نہیں نکلتے. کیوں نہیں نکلتے؟ اس وجہ سے نہیں نکلتے کیونکہ اس کے لیے جو گورننس چاہیے, جو ایک اس کی اونرشپ چاہیے, وہ نظام میں نہیں ہوتی. اور لہٰذا پیسے خرچ ہو جاتے ہیں, ایکسپینڈیچر ہو جاتا ہے, ان پٹس پہ ہم فوکس رکھتے ہیں, لیکن جو آؤٹ پٹ اور آؤٹ کم ہے وہ ہمارے کسی اس خانے میں نہیں آتے. تو لہٰذا میرا خیال ہے کہ یہ ایک بڑا ملک کے لیے اب موقع آ گیا ہے کہ ہم اپنے 75 سال کی غلطیوں سے سیکھیں اور آئندہ کے لیے ایک بہت سنجیدہ ہو کر سب مل کر کولیبریٹ کریں. اور یہ پروگرام جو نیوٹریشن کا ہے, یہ صرف اس بارے میں نہیں ہے کہ ہم بچوں کو کوئی قطرے پلا دیں یا بچوں کو خوراک اچھی کھلا دیں, کوئی فورٹیفیکیشن کر دیں. اگر ہم خوراک سے ملاوٹ نہیں ختم کر سکتے, اگر ہم ناقص اور ناکارہ خوراک دے رہے ہیں, اگر ہم پینے کا صاف پانی نہیں دے رہے, اگر ہم سینیٹیشن ٹھیک فراہم نہیں کر رہے, اگر جو کنٹامنیٹڈ واٹر کی وجہ سے ڈائریا ہو رہا ہے, تو آپ کا سارا نیوٹریشن دھل گیا, وہ پھر ادھر میل نیوٹریشن میں آ گئے. تو اس لیے ایک بڑی ملٹی ڈائمینشنل, ملٹی سیکٹورل, ہولسٹک ایفرٹ کی ضرورت ہے
जिसमें हमारी तमाम होल ऑफ गवर्नमेंट नहीं बल्कि होल ऑफ सोसाइटी कम्युनिटीज़ को भी शरीक करने की ज़रूरत है। और आई लुक फॉरवर्ड के जो हमारे सूबे हैं, चूँकि अब ये तमाम जो मोस्टली शोबे हैं ये डिवॉल्व्ड हैं, फेडरल गवर्नमेंट एक रिस्पॉन्सिबल फेडरल गवर्नमेंट होते हुए इन शोबों में वसाइल डाल रही है ताकि हम सूबों को सप्लीमेंट करें। ये काम सूबों के करने का है, लेकिन हम समझते हैं कि ये काम हमारा कौमी चैलेंज है और इसके लिए हमें सूबों के साथ मिलकर उन्हें एक प्लेटफॉर्म पे इकट्ठा करके एक नेशनल एफर्ट की ज़रूरत है ताकि हमारे वसाइल जो हैं वो पॉजिटिवली सिनर्जाइज हों। तो इन अल्फाज के साथ मैं आप सब का शुक्रिया अदा करता हूँ एंड आई होप कि दिस मीटिंग विल एक्चुअली become a coalition of all those stakeholders who are genuinely concerned about this issue. And we really look forward to your cooperation. Particularly I would like to appreciate the support of our international development partners who have been very consistent. And as you all know, that after the last year's floods, the challenge of malnutrition is no longer malnutrition, but it has become a challenge of hyper malnutrition. The challenge of poverty has become a challenge of hyper poverty for us in the areas which were hit by flood last year, because last year's flood actually hit poorest of the poor areas of Pakistan. So that was kind of a double crisis for us. The one that there was a calamity, but then calamity hit those people and those regions which were the poorest of the poor. So therefore we have a big challenge, and we really hope that if we work together and we can collaborate and synergize our efforts, we should be able to make a dent. And I hope that, while we are coming to the end of our term, we have at least tried to set the direction. We have tried to put in place programs which are critical for Pakistan's future. And I sincerely hope that, after the elections, when there is a new government with 5 years mandate, they will wholeheartedly carry forward these initiatives, which are, as I said, very vital for country's future and the future of our people and the future of our next generation. So with these words, I thank you all for joining, and I assure you that, with whatever little time we have, we will try to put this program on the right track. But hopefully, when we come back after the elections, we'll carry forward this program with renewed vigor and with,